ਇਹ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਦਾ ਸ਼੍ਰੀਨਗਰ ਸਟੇਸ਼ਨ ਹੈ। ਸੈयद ਉਮਰ ਮੁਖਤਾਰ ਕੋਲੋਂ ਖਬਰਾਂ ਸੁਣੋ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਖਾਸ ਖਬਰਾਂ ਤੇ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी सुन पहलगाम दहशतगर्दाना हमले को मुल्क दी नारी शक्ति वास्ते एक बड़ा चैलेंज देता करार। ज़री सरगर्मियों को दुआम बख्शने वास्ते 15 रोज़ा विकसित कृषि संकल्प अभियान जारी। तुलमुला बिच 3 जून को मुनक्कद होने वाले माता खीर भवानी मेले के सिलसिले में इंतजामात को दी जारी है खत्मी शक्ल। तय तंबाकू नोशी मुखालफ त्याड़ा आज वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला दी तंबाकू नोशी थी इज्तनाब करने दी आवाम को अपील। और पेश है खबरों की तफसील। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी सुन आख्या है जे पहलगाम बिच दहशतगर्दाना हमला मुल्क दी नारी शक्ति वास्ते एक चैलेंज आसा ते एक कसूरवारां वास्ते मौत दा खूह साबित होया। जम्बूरी मैदान भोपाल बिच अज लोक माता देवी अहलियाबाई दे 300वें जन्म ध्याड़े दे सिलसिले बिच मुनक्कदा वुमेन एम्पावरमेंट महा सम्मेलन नाल खिताब करदे होया वज़ीर आज़म सोन आख्या जे भारत किसी भी तरह दे जंग को बर्दाश्त नहीं करसी ते दहशत पसंदी दे किसी भी वाक़े को मुसम्मम तरीके ते जवाब दिते गया सी। आतंकवादियों ने भारत की नारी शक्ति को चुनौती दी है। ये चुनौती आतंकवादियों और उनके आकाओं के लिए काल बन गई है। काल। ऑपरेशन सिंदूर आतंकवादियों के खिलाफ भारत के इतिहास का सबसे बड़ा और सफल ऑपरेशन है। मुल्क बिच 12 जून तोड़ी जारी रहने वाली 15 रोज़ा विकसित कृषि संकल्प अभियान इन ध्याड़ियां शदोमद नाल जारी है। इस मुहिम दे दौरान किसानां बिच काश्तकारी दे जदीद तौर तरीक़िਆਂ ते आला पैदावार देने वाले बीजां दे फायदिਆਂ दे मुतालक बेदारी पैदा की जा रही है। तुलमुला गांदरबल बिच 3 जून को मुनक्कद होने वाले सालाना खीर भवानी मेले के सिलसिले में सलामती समेत तमाम इंतजामात को खत्मी शक्ल दी जा रही है ताकि श्रद्धालुओं को किसी किस्म की दिक्कतों का सामना न करना पेवे। इस जमन बिच IGP कश्मीर VK बर्दी सोन मीडिया के नाल गल करदे होया आख्या मेला खीर भवानी अभी जल्द ही शुरू होने वाला है और इसका मेन फंक्शन जो 3 तारीख को रहेगा। पूरी वैली के मुख्तलिफ जिलों से लोग डिवोटीज आएंगे। जम्मू कश्मीर पुलिस ने इसके पुख्ता इंतजाम करे हैं और साथ ही साथ इसमें पैरामिलिट्री फोर्सेस, ट्रैफिक रिलेटेड और सिक्योरिटी उसके भी इंतजाम पुख्ता रहेंगे ताकि आने वाले श्रद्धालुओं को यहाँ पे कोई दिक्कत पेश ना आए और उनकी प्रॉपर सिक्योरिटी है। जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड की चेयरपर्सन डॉक्टर दिरख्शां अंद्राबी सो अज ईद उल अज़हा के सिलसिले में किए जा रहे इंतजामात का जायजा कीता। जम्मू बिच मीडिया के नाल गल करदे होया उन्होंने तमाम महकमिया को हिदायत दी जे वो इंतजामात को खत्मी शक्ल दे के इस गल को यकीनी बनान जे लोगों को नमाज ईद अदा करन बिच किसी किस्म की दिक्कतों का सामना न करना पेवे। ईद का जो त्योहार होता है, ईद की जो खुशी होती है, इसमें हमें सबसे पहले ईद नमाज की जितनी भी जगहें हैं, ईदगाहें हैं, हमारे मसाजिद हैं, हमारी दरगाहें हैं, जहां हमारे आयमा खतीब जो वक्फ बोर्ड के अंडर हैं, तो ये सारी चीज़ों का हमें सफाई और सारी चीज़ों का इंतज़ाम करना होता है। फिर एडमिनिस्ट्रेशन के ज़रिए चाहे वो ट्रैफिक है, सिक्योरिटी है या बाकी चीज़ें जल शक्ति है, पावर है, उनके साथ आज सारे ऑफिसरान यहाँ पे आए हुए थे। सब उनके साथ बात हुई। उन चीजों का खास ख्याल रखना है कि लाइव जो स्टॉक है वो भी अवेलेबल होना चाहिए। साइंस टेक्नोलॉजी के मरकजी वजीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने आख्या है जे वजीर आज़म नरेंद्र मोदी सुन मुल्क के सरहदी इलाकों के पासे तवज्जो दे के आखिरी ग्रां होने का नजरिया ही तब्दील किया है। जम्मू बिच एक तकरीब के दौरान उन्होंने आख्या जे सरहदी इलाकों की तरक्की को यकीनी बनाने वास्ते मुतअद्दिद प्रोजेक्ट अमलाए जा रहे हैं। ऐसे समय में जबकि 5वें दर्जे से उठ करके हम चौथे दर्जे पर पहुंचे अर्थव्यवस्था में, तो ये भी ध्यान लायक बात है कि हम अर्थव्यवस्था में 5वें दर्जे से चौथे दर्जे पर आ गए बावजूद ऑपरेशन सिंदूर के, जबकि पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था तलबिला गई। अज तंबाकूनोशी मुखालफ बैन अल-अक़वामी ध्याड़ा। अज दे ध्याड़े दुनिया भर बिच तंबाकूनोशी के मुज़र असरात उजागर करके मुतल्लकीन बिच बेदारी पैदा की गई है। आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के नाल गल करदे होया वादी के एक मारूफ पल्मोनोलॉजिस्ट डॉक्टर मीर फैसल सोन इस ध्याड़े की अहमियत के बारे बिच आख्या।
کشمیر میں ہمارا ٹبیکو کا کنزپشن بہت زیادہ ہے. ہمیں لگ بھگ 25 to 30% لوگ ہیں جو ٹبیکو کے ہیبٹ میں مبتلا ہیں. ایک تو اسموکنگ کا ٹبیکو ہے, دوسرا جو ہم نان اسموکنگ ٹبیکو ہے اس میں بھی اب مبتلا ہو رہے ہیں لوگ. یہ مسئلہ دن بہ دن بڑھ رہا ہے. بہت ساری بیماریاں ہیں جو ٹبیکو سے ہمارے کشمیر میں ابھی چھاتی کے تکلیفات بہت زیادہ ہیں. COPD کا کیپٹل مانا جاتا ہے. کی ساری وجوہات جو ہے وہ ٹبیکو کے دھوئیں سے ہی ہے. جو بھی یہ اویئرنیس پروگرامز ہو رہے ہیں ہمیں اس میں امپورٹنٹ ہے کہ یہ لوگوں کو بتائیں کہ ٹبیکو سے تکلیفات ہو رہی ہیں اور بہتر ہے اس کا ہم استعمال نہ کریں. WHO نے آج کے ٹبیکو دن کے حوالے سے انہوں نے جو نئے یہ پروڈکٹس آ رہے ہیں لائک ہمارا ویپنگ آ رہا ہے یا دوسرے قسم کے فلیورڈ ٹبیکو آ رہے ہیں, آج کل کی نئی جنریشن ان میں مبتلا ہو رہی ہے. ہمارے کشمیر میں بھی ویپنگ کا کافی زیادہ رجحان ہو رہا ہے. ٹبیکو ہو یا نان ٹبیکو کا دھواں ہے یہ جسم کے لیے ٹھیک نہیں ہے اور ان سے بچنا چاہیے. وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ سن اس تیاڑے کے موقع تے لوگوں کو اپیل کی ہے جو تمباکو نوشی تھی ہر صورت بچ احتراز کریں. ایک سوشل میڈیا پوسٹ بچ انہوں سن آکھے جے تمباکو تھی دور رہن نال انسان دا نظام تنفس مضبوط رہندا ہے تے بغیر کسی علاج تے اپنی زندگی گزار سکتا ہے. ਇਹ ਖਬਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਸ੍ਰੀਨਗਰ ਤੋਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ. ਖਬਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਦੀ ਮੋਬਾਈਲ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਨਿਊਜ਼ ਔਨ AIR ਤੇ DTH ਤੇ ਵੀ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਹੋ. بچوں تے نوجوانوں دی اکھیاں کو مختلف صورتوں دے ذریعے زخم لگن کو اوکیولر ٹراما آکھدے ہیں. اس زخم نال انسان دی قوت بینائی تے کافی اثرات پے سکتے ہیں. اس تعلق نال گورنمنٹ میڈیکل کالج سری نگر وچ آفتھلمولوجی شعبے دے سربراہ تے پروفیسر ڈاکٹر جتن جنید وانی سن آکاشوانی نیوز سری نگر دے نال گل کردے ہوئے آکھیا آنکھ میں جو آکولر ٹراما جو ہوتا ہے وہ بہت سیریس ہوتا ہے کیونکہ اس لیے روشنی پرماننٹلی چلی جا سکتی. آنکھ کا ٹراما بچوں میں اور بڑوں میں دونوں میں ہو سکتا ہے, لیکن بچوں میں جو ٹراما ہوتا ہے 25% ٹراما بچوں میں دیکھا جاتا ہے. دو قسم کے آکولر ٹراما ہم دیکھتے ہیں. ایک تو اوپن گلوب انجری ہے جس میں کہ آپریشن کرنا پڑتا ہے, اور دوسرا گلوب انجری جس میں کہ ہم کنزرویٹو مینجمنٹ کرتے ہیں. آکولر ٹراما بہت چیزوں سے ہو سکتا ہے جس میں کہ ویکل ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے, ووڈن آبجیکٹ سے, اسٹون سے, شیشے سے, شارپ ٹولز ہوتے ہیں, اسپورٹس انجری ہو سکتی, اینیمل انجری ہو سکتی. آنکھ کی چوٹ سے بچنے کے لیے سب سے ضروری ہے پریونشن, پرٹیکولرلی بچوں میں. بچوں کا جو سپرویژن ہوتا ہے اسکول میں ٹیچرز کا اور گھر میں پیرنٹس کا, وہ ضروری ہے تاکہ ہم یہ آکولر ٹراما پریونٹ کریں بچوں میں. بانی اسلام کشمیر حضرت میر سید علی حمدانی رحمۃ اللہ علیہ دا عرس مبارک 3 جون کو منایا جا رہا ہے. اس سلسلے میں انہوں نے آستان عالیہ تے ختمات الموزمات نعت و مناجات تے درود و اذکار دی مجالس آراستہ ہو رہی ہیں. فوج دے سربراہ جنرل اوپیندر دیویدی سن اج پرگوال سیکٹر بچ آپریشنل تیاریاں دا جائزہ کرن دے نال ٹائیگر ڈویژن دا دورہ کیتا. انہاں سن آپریشن سندور دے دوران فوج دی بے مثال کارکردگی واسطے انہاں دی تعریف کیتی. انہاں سن بارڈر سیکیورٹی فورس دے کام دی بھی تعریف کیتی. اس تو پہلاں فوجی سربراہ سن کل راجوری دے سندر بنی سیکٹر وچ لائن آف کنٹرول تے اگلی چوکیاں دا دورہ کر کے اتھے فوجی تیاریاں دا جائزہ کیتا. محکمہ سیریکلچر سن ریشم دے کیڑے پالن والے کساناں واسطے ایک تفصیلی ایڈوائزری جاری کیتی ہے تاں جے او بارشاں دے اس موسم وچ کیڑیاں کو مختلف بیماریاں تھی محفوظ رکھ سکیں. محکمے دے ڈائریکٹر اعجاز احمد بٹ سن کساناں تے زور دیتا ہے جے او ماہرانہ مشوریاں واسطے ضلع سیریکلچر افسراں دے نال رابطہ قائم کریں. نیشنل کانفرنس دے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ سن اج پارٹی دے خواتین ونگ دے اجلاس نال خطاب کردے ہوئے آکھیا جے موجودہ حکومت لوکاں دے مسائل حل کرن واسطے جی جان نال کام کر رہی ہے تے انہاں کو ہر طرح دی بنیادی سہولیات دستیاب رکھی جا رہی ہیں. اس اجلاس وچ خواتین ونگ دی پارٹی سرگرمیاں تے دیگر امور تے تبادلہ خیال کیتے گیا. دریاسنا ڈاکٹر فاروق عبداللہ سن حضرت میاں نظام الدین لاروی رحمۃ اللہ علیہ دے عرس تے زائرین دی سہولیات واسطے تمام مناسب انتظامات کرن تے زور دیتا ہے. اسدا اگلا بلیٹن 5:50 تے آکاشوانی سری نگر تو گوجری بچ نشر کیتی گئی سی. اس نال ہی اے خبرنامہ مک گیا. اللہ بیلی.